इस वीडियो में हम रिचर्ड मैथीसन की शॉर्ट स्टोरी बटन बटन पर बात करेंगे। मैंने इस वीडियो को 5 हेडिंग्स में तकसीम किया है। सबसे पहले मैं आपको इस कहानी के राइटर के बारे में बताऊंगा। इसके बाद हम फिक्शन की मुख्तलिफ किस्मों पर बात करेंगे और ये देखेंगे कि इस कहानी का ताल्लुक फिक्शन की कौन सी किस्म के साथ है। तीसरे हिस्से में मैं आपको ये पूरी कहानी सुनाऊंगा। चौथे नंबर पर हम इस कहानी की अडाप्टेशंस यानी इसके ऊपर जो फिल्में और ड्रामे बन चुके हैं उनके बारे में थोड़ा जानेंगे। और वीडियो के आखिरी हिस्से में हम इस कहानी के थीम और मरकजी ख्याल पर बात करेंगे और ये समझने की कोशिश करेंगे कि इस कहानी के जरिए वो कौन सा मैसेज है जो हम तक पहुंचाने की कोशिश की गई है। ये वीडियो चूंकि थोड़ी लेंथी है, इसलिए अगर आप इसके किसी हिस्से को स्किप करना चाहते हैं तो इसकी डिस्क्रिप्शन में टाइम स्टैम्प लिंक्स मौजूद हैं, आप उनसे मदद ले सकते हैं, या फिर वीडियो की स्पीड थोड़ी तेज करके भी आप इसे जल्दी मुकम्मल कर सकते हैं। तो चलें शुरू करते हैं। सबसे पहले है राइटर का तारुफ। रिचर्ड मैथीसन एक अमेरिकी मुसन्नफ और स्क्रीन राइटर के तौर पर मशहूर हैं। इन्होंने ज्यादातर फैंटेसी, हॉरर और साइंस फिक्शन कहानियां लिखी। इनके नॉवल आई एम लेजेंड को बहुत ज्यादा पजीराई मिली। 1964 में इस नॉवल पर एक फिल्म बनी जिसका नाम था द लास्ट मैन ऑन अर्थ। इस फिल्म को बहुत ज्यादा पसंद किया गया। अमेरिका में 1985 से 89 तक टीवी पर एक सीरीज चलती थी जिसका नाम द ट्विलाइट जोन था। इस सीरीज की हर किस्त में एक नई कहानी दिखाई जाती थी और ये कहानियां ज्यादातर हैरत अंगेज वाकयात पर मुश्तमिल, डर और खौफ पैदा करने वाली और साइंसी मौजूआत पर मबनी होती थी। इनमें बहुत ज्यादा सस्पेंस होता और इनकी एंडिंग अक्सर चौंका देने वाली होती थी। रिचर्ड मैथीसन की 16 कहानियों को इस सीरीज में दिखाया गया। उन्हीं में से एक बटन बटन भी है जिस पर हम आज बात करेंगे। द ट्विलाइट जोन में दिखाई जाने वाली इस कहानी पर मबनी एपिसोड का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप वहां से उसको देख भी सकते हैं। इसके अलावा 2009 में बनने वाली मूवी द बॉक्स का पहला हिस्सा भी इसी कहानी पर मबनी है, उसका लिंक भी आपको नीचे मिल जाएगा। फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स को ये कहानी थोड़ा कंफ्यूज कर सकती है, इसलिए आगे बढ़ने से पहले मैं आपको टाइप्स ऑफ फिक्शन के बारे में कुछ बताना चाहूंगा ताकि आपको इस कहानी को समझते हुए कोई मुश्किल पेश ना आए। ये आप जहन में रखें कि फिक्शन यानी आप जो किस्से कहानियां पढ़ते हैं इन्हें आम तौर पर 2 हिस्सों में तकसीम किया जाता है, स्पेकुलेटिव यानी फर्जी और तसव्वुराती कहानियां, और नॉन स्पेकुलेटिव यानी हकीकी दुनिया में रुनुमा होने वाले वाकयात। ये वो कहानियां होती हैं जिनका ताल्लुक हमारी आसपास की रियल वर्ल्ड के साथ होता है, यानी एक ऐसा वाकया आपको सुनाया जाता है जो इस दुनिया में आजकल या माजी में कहीं हो चुका है। कोई राइटर उसको अपने मखसूस अंदाज में आपके सामने बयान कर देता है। इन कहानियों के किरदार भी हमारी ही तरह के जीते जागते इंसान होते हैं और इनमें जो वाकया आपको सुनाया जाता है वो प्रोबेबिलिटी यानी इम्कानात की हुदूद के अंदर होता है। इसे पढ़कर आपको ये नहीं लगता कि ऐसे तो हो ही नहीं सकता, बल्कि रियल लाइफ में जितना होना मुमकिन है उतना ही इन कहानियों में दिखाया जाता है। ऐसी कहानियां आपने बहुत पढ़ी और सुनी होंगी। जबकि इसके बिल्कुल बरक्स स्पेकुलेटिव फिक्शन आपके लिए एक नई चीज है। इसमें वो कहानियां शामिल होती हैं जिनका ताल्लुक राइटर के इमेजिनेशन के साथ होता है। ये सब फर्जी कहानियां होती हैं, यानी एक ऐसा वाकया आपको सुनाया जाता है जो कभी रूनुमा नहीं हुआ और ना ही हमारी इस दुनिया में वैसा होना मुमकिन है, लेकिन राइटर माजी का सीगा यानी पास्ट टेंस इस्तेमाल करके उसको इस तरह से बयान करता है जैसे कि ये पहले कहीं हो चुका है। इस किस्म की कहानियों को भी आगे 3 हिस्सों में तकसीम कर दिया जाता है, फैंटेसी फिक्शन, हॉरर फिक्शन और साइंस फिक्शन। फैंटेसी फिक्शन में ऐसी कहानियां शामिल होती हैं जिनमें तसव्वुराती और गैर हकीकी दुनिया में होने वाले वाकयात को मौजू बनाया जाता है, जैसे कि हैरी पॉटर और द क्रॉनिकल्स ऑफ नार्निया की फिल्में। इन्हें फैंटेसी फिक्शन कहा जाता है। आपने यकीनन कुछ ऐसी हॉरर मूवीज देखी होंगी जिनमें मुख्तलिफ तरह के जिन, भूत और बलाएं दिखाई जाती हैं जो इंसानों को मारकर उनका खून पी जाती हैं, जैसे कि इवल डेड वगैरह। ऐसी कहानियों को हॉरर फिक्शन कहा जाता है। और साइंस फिक्शन कहानियां जो 20वीं और 21वीं सदी में बहुत ज्यादा पॉपुलर हुई, ऐसी कहानियों को कहते हैं जिनमें राइटर एक ऐसा वाकया बयान करता है जो कभी हुआ तो नहीं है लेकिन साइंसी तौर पर उसके होने का इम्कान मौजूद है। इनमें कुछ ऐसी टेक्नोलॉजी दिखाई जाती है जो फिलहाल इंसान के पास मौजूद नहीं है लेकिन साइंसी तौर पर उसका हुसूल मुमकिन जरूर है, या दूसरे लफ्जों में कह लें कि ये कहानियां मुस्तकबिल के वाकयात पर मबनी होती हैं।
ان میں ایک ایسا واقعہ آپ کو سنایا جاتا ہے جو کبھی رونما نہیں ہوا لیکن آنے والے دور میں ویسا ہو سکتا ہے، یعنی رائٹر اپنے امیجینیشن سے مستقبل کو دیکھ رہا ہوتا ہے اور ایک اندازہ لگا لیتا ہے کہ دنیا میں جس طرح کی تبدیلیاں رونما ہو رہی ہیں یا سائنس جس رفتار سے آگے بڑھ رہی ہے، آنے والا دور اس طرح کے واقعات اپنے ساتھ لے کر آئے گا۔ آپ نے بہت سی ایسی موویز بھی دیکھی ہوں گی جن میں آنے والے دور کی منظر کشی کی گئی ہوتی ہے اور بہت ہی ایڈوانسڈ اور حیران کن ٹیکنالوجی کا استعمال دکھایا جاتا ہے، جیسے کہ اوتار اور دی مارشین وغیرہ۔ ان فلموں میں دکھائے گئے واقعات کبھی رونما نہیں ہوئے اور نہ ہی فی الحال ان کے ہونے کا امکان ہے، لیکن ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں ایسے واقعات کا ہونا ممکن ہو جائے۔ یہ جو کہ رائٹر کے اپنے تخیل اور امیجینیشن سے تخلیق کی گئی کہانیاں ہوتی ہیں، اس لیے یہ بھی امکان ہے کہ 100% ویسا نہ ہو جیسا ان میں دکھایا گیا ہے۔ ہو سکتا ہے اس کا 10% یا 20% ممکن ہو جائے، یا ہو سکتا ہے کہ 1% بھی ایسا نہ ہو، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ بہرحال یہ کہانیاں پڑھنے والوں میں نہایت مقبول ہوتی ہیں اور انہیں بڑے شوق سے سنا اور دیکھا جاتا ہے، کیونکہ ان کہانیوں کے اندر بھی ایک تھیم ہوتا ہے۔ ان کے تمام تر فرضی اور غیر حقیقی ماحول کے باوجود ان کہانیوں میں کسی نہ کسی اہم انسانی جذبے، احساس یا اخلاقی موضوع کے بارے میں بات کی گئی ہوتی ہے۔ بعض کہانیاں آپ کو ایسی بھی ملیں گی جن کے اندر ایک ہی وقت میں فینٹیسی، ہارر اور سائنس سب کچھ موجود ہوتا ہے۔ یہ کلاسیفیکیشن صرف آپ کو سمجھانے کے لیے کی گئی ہے۔ آج کل اسپیکولیٹو فکشن کی ایک اور کیٹیگری بھی کافی مقبول ہے، خاص طور پر بچے اسے بہت پسند کرتے ہیں۔ یہ سپر ہیرو فکشن ہے، جیسے کہ اسپائڈر مین، سپر مین، بیٹ مین، آئرن مین وغیرہ۔ ان کے اندر بھی جو کردار آپ کو دکھائے جاتے ہیں وہ کچھ ایسی غیر معمولی اور حیران کن صلاحیتوں کے مالک ہوتے ہیں جو انسانوں میں موجود نہیں ہوتی۔ یہ بھی رائٹر کے تخیل اور امیجینیشن کی تخلیق ہوتے ہیں، لیکن ان کرداروں کے اندر بھی انسانی جذبات اور محسوسات کو دکھایا جاتا ہے، جس کی وجہ سے یہ کہانیاں بھی لوگوں میں کافی مقبول ہوتی ہیں۔ آج ہم جس کہانی پر بات کریں گے اس کا تعلق بھی اسپیکولیٹو یعنی فرضی کہانیوں کی اس تیسری کیٹیگری سائنس فکشن کے ساتھ ہے۔ آپ کے کورس میں شامل 2 اور کہانیاں ڈارک دے ور اینڈ گولڈن آئیڈ اور ایک پلے جس کا ٹائٹل ہے A Visit to a Small Planet، وہ بھی اسپیکولیٹو فکشن کی اسی قسم سے تعلق رکھتی ہیں۔ ان میں ایسے ہی واقعات سنائے گئے ہیں جو کبھی رونما نہیں ہوئے، لیکن مستقبل میں سائنسی طور پر ویسا ہونے کا امکان موجود ہے۔ تو اس طرح اب فکشن کی ٹائپس کے بارے میں تھوڑا جان چکے ہیں۔ اب ویڈیو کے تیسرے حصے میں آپ کو اس کی پوری کہانی سناؤں گا۔ جیسے کہ آپ ٹائٹل میں ہی دیکھ رہی ہیں، یہ کہانی ایک نہایت ہی ایڈوانس ٹیکنالوجی سے مزین ایک پراسرار بٹن کے گرد گھومتی ہے۔ اس کہانی میں بہت کچھ ایسا ہے جو محض رائٹر کے تخیل اور امیجینیشن کی تخلیق ہے۔ جو واقعہ آپ سنیں گے ریئل ورلڈ میں ویسا کبھی نہیں ہوا، لیکن سائنسی طور پر ممکن ضرور ہے۔ ہوتا یہ ہے کہ امریکہ کے شہر نیو یارک میں 2 میاں بیوی رہتے ہیں۔ میاں کا نام آرتھر لوئس ہے اور اس کی بیوی کا نام نورما ہے۔ اب اس کو مسز آرتھر یا مسز لوئس بھی کہہ سکتے ہیں۔ یہ دونوں ہسبینڈ اور وائف بیچارے غریب سے لوگ ہیں، ایسے معمولی سی جابز کرتے ہیں، ایک چھوٹے سے فلیٹ میں رہتے ہیں۔ ان کی معاشی حالت کوئی زیادہ اچھی نہیں ہے، لیکن ان کے مزاج اور خیالات میں بہت زیادہ فرق ہے۔ آرتھر ایک انتہائی شریف النفس، ایماندار اور اپنی محنت پر یقین رکھنے والا ایک ایسا شخص ہے جو زندگی میں آگے بڑھنے کے لیے پوری دیانتداری اور خلوص کے ساتھ جدوجہد کرنے پر یقین رکھتا ہے۔ لیکن اس کے بالکل برعکس نورما ایک انتہائی خود غرض، لالچی اور ناشکری عورت ہے جو اپنی زندگی کے بارے میں ہر وقت شکوے شکایات کرنے میں مصروف رہتی ہے۔ وہ اپنے معیار زندگی یعنی سٹینڈرڈ آف لیونگ سے مطمئن نہیں ہے۔ اس کی بہت ساری خواہشات ہیں۔ وہ ایک پر آسائش بنگلے میں رہنا چاہتی ہے، شاندار لباس پہننا چاہتی ہے، وہ بڑی بڑی اور لگژری گاڑیوں میں گھومنا چاہتی ہے، وہ مختلف ملکوں کی سیر کرنا چاہتی ہے۔ اسے لگتا ہے کہ ان حالات میں اس کی یہ خواہشات کبھی پوری نہیں ہو سکیں گی، اس لیے وہ دولت کے حصول کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتی ہے، یہاں تک کہ وہ امیر ہونے کے لیے اگر اس کو موقع ملے تو وہ کسی دوسرے انسان کا قتل بھی کر سکتی ہے۔ تو اتنا زیادہ فرق ہونے کے باوجود یہ دونوں میاں بیوی اکٹھے رہ رہے ہیں۔ یہ صبح اپنے اپنے کام پہ چلے جاتے ہیں اور شام کو واپس آتے ہیں۔
एक दिन ऐसा होता है कि जब नॉर्मा अपने काम से घर वापस आती है तो उसे अपने फ्लैट के दरवाजे के पास एक पार्सल पड़ा हुआ मिलता है जो एक पैक किए गए कार्टन की शक्ल में है। ये किसी ने उनके एड्रेस पर भेजा है। वो उस पार्सल को उठाकर घर के अंदर ले आती है। जब वो उसको खोल कर देखती है तो उसके अंदर से एक पुश करने वाला बटन यूनिट बरामद होता है, यानी लकड़ी का एक छोटा सा बोर्ड होता है और उसके ऊपर दबाने वाला एक बटन लगा हुआ होता है। बटन के ऊपर ग्लास का एक कवर होता है, यानी बटन को दबाने के लिए पहले उस कवर को हटाना पड़ेगा, जबकि वो अपनी जगह पर लॉक्ड होता है। एक साइड पे चाबी लगाने के लिए जगह बनी हुई है, लेकिन उसकी चाबी उस डब्बे में मौजूद नहीं है। नॉर्मा बहुत हैरान होती है कि ये किस मकसद के लिए है, ये हमें किसने और क्यों भेजा है। वो उसको उलट पलट कर देखती है तो उस डब्बे के नीचे वाले हिस्से पर एक तय किया हुआ कागज टेप के साथ चिपकाया होता है। वो उसे उतार कर देखती है तो उसके ऊपर लिखा होता है कि मिस्टर स्टीवर्ड आज रात 8 बजे आपको मिलने के लिए आएगा। अब ये मिस्टर स्टीवर्ड कौन है? ना तो नॉर्मा इस नाम के किसी बंदे को जानती है और ना आर्थर। वो इस बटन यूनिट को एक साइड पे रख देती है और अपने घर के काम में मसरूफ हो जाती है। थोड़ी देर बाद आर्थर भी आ चुका होता है। पूरे 8 बजे दरवाजे पर बेल होती है तो नॉर्मा जाकर दरवाजा खोलती है। सामने एक छोटे से कद का आदमी खड़ा होता है जो अपना तारुफ मिस्टर स्टीवर्ड के नाम से करवाता है। नॉर्मा उसे दरवाजे पर ही खड़े रखती है ताकि वो यहीं पर उसे बताए कि क्या काम है। वो समझती है कि ये कोई सेल्समैन होगा जो इस तरह अपनी प्रोडक्ट्स की तशहीर के लिए घरों में आते रहते हैं। मिस्टर स्टीवर्ड इस बात का बुरा महसूस करता है और नॉर्मा से कहता है कि क्या तुम मुझे अंदर आने के लिए नहीं कहोगी, ये चीज माली तौर पर आपके लिए काफी फायदेमंद साबित हो सकती है। नॉर्मा जब ये सुनती है तो उसके अंदर का लालच बेदार हो जाता है। इतनी देर में आर्थर भी वहां दरवाजे पर आ जाता है और वो उसे लेकर घर के अंदर आ जाते हैं। मिस्टर स्टीवर्ड वहां पड़ी एक चेयर पर बैठ जाता है। आर्थर और नॉर्मा उसके पुरस्कार अंदाज को नोट कर रहे होते हैं। फिर वो अपने कोट की जेब से एक चाबी निकालकर वहां रखता है और उन्हें कहता है कि ये इस बटन के ऊपर लगे हुए शीशे के कवर की चाबी है। होगा ये कि अगर आप इस बटन को दबा दें तो आपको इस काम के बदले में $50,000 मिलेंगे और इसके नतीजे में दुनिया के किसी भी हिस्से में एक ऐसे शख्स की मौत हो जाएगी जिसे आप लोग नहीं जानते हैं। आर्थर जब ये बात सुनता है तो उसे तो बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाता है कि ये शख्स पैसे देकर हमसे किसी इंसान का कत्ल करवाना चाहता है। उसे पहले तो यकीन ही नहीं आता और वो समझता है कि शायद ये शख्स कोई प्रैक्टिकल जोक यानी अमली तौर पर कोई मजाक करके लोगों के साथ शरारतें कर रहा है। उसे उसकी ये ऑफर बिल्कुल अच्छी नहीं लगती। लेकिन दूसरी तरफ नॉर्मा इस मामले में काफी दिलचस्पी लेना शुरू कर देती है। वो मिस्टर स्टीवर्ड से पूछती है कि तुम किस कंपनी के नुमाइंदे हो, अपने बारे में थोड़ा बताओ। तो वो उसे कहता है कि मैं अपनी कंपनी का नाम तो नहीं बता सकता, ताहम इतना जरूर बता देता हूँ कि मेरी कंपनी एक इंटरनेशनल लेवल की ऑर्गेनाइजेशन है। आर्थर को बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाता है। वो उस बटन यूनिट को उठाता है, मिस्टर स्टीवर्ड के हाथ में देता है और उसको अपने घर से निकाल देता है। लेकिन जाते जाते स्टीवर्ड अपना एक एड्रेस कार्ड उनके दरवाजे के पास पड़े हुए टेबल पर रख जाता है और उन्हें कहता है कि आप एक दो दिन मजीद सोच लें, अगर आपका इरादा बन जाए तो इस कार्ड पे मेरा नंबर मौजूद है, आप मुझसे राब्ता कर सकते हैं। आर्थर गुस्से के साथ उस कार्ड को उठाकर फाड़ देता है और उसके टुकड़े वहीं टेबल पर ही फेंक देता है। फिर वो दरवाजा बंद करके वापस घर के अंदर आ जाते हैं। यहाँ तक अगर आपको कहानी की समझ आ गई है तो आपने एक चीज नोट की होगी कि इस कहानी में बहुत ज्यादा सस्पेंस है, एक पूरा सरारियत और इबाम है। यानी ये मिस्टर स्टीवर्ड कौन है, इसकी कंपनी कहाँ पर है, ये लोग नॉर्मा और आर्थर से ही $50,000 में ये काम क्यों करवाना चाहते हैं, खुद बटन को प्रेस क्यों नहीं कर लेते, और ये बटन दबाने से कोई आदमी कैसे मर जाएगा, वगैरह वगैरह। ये सब सस्पेंस है। ऐसी कहानियों को सस्पेंस स्टोरीज भी कहा जाता है जिनमें राइटर्स जानबूझकर कुछ ऐसी मालूमात अपने पास छुपा लेता है जो पढ़ने वाले के तजस्सुस को बरकरार रखती है। इसके बाद नॉर्मा आर्थर से कहती है कि क्या तुम इस बारे में जानना नहीं चाहते। तो आर्थर कहता है कि मुझे ऐसी बातें सख्त नापसंद हैं, मुझे इस काम में कोई दिलचस्पी नहीं है।
फिर नॉर्मा किचन में जाकर बर्तन धोने लगती है। थोड़ी देर में वो दोबारा आर्थर के पास आती है और उसे कहती है कि क्या तुम्हें नहीं लगता कि ये कोई साइकोलॉजिकल रिसर्च यानी नफ्सियाती तहकीक है जो कोई पागल और खपती किस्म का करोड़पति आदमी कर रहा है। आर्थर उसकी बात सुनता है लेकिन आगे से कोई जवाब नहीं देता। तो नॉर्मा पूछती है कि तुम इस बारे में क्यों नहीं जानना चाहते। तो आर्थर जवाब देता है कि मेरे नजदीक ये एक इंतहाई घटिया और गैर इखलाकी हरकत है। ये कहकर वो सो जाता है। लेकिन नॉर्मा अपने बिस्तर पर लेटी इसी बारे में सोचती रहती है कि $50,000 हासिल करने का कितना सुनहरी मौका है। उसके रवैये से हम अंदाजा लगाते हैं कि ये औरत इतनी बड़ी रकम को कमाने का ये मौका जाया नहीं करना चाहती। यूं लगता है कि वो इस ऑफर को कबूल कर लेगी और बटन को दबा देगी। इस कहानी के उन्वान में भी बटन बटन 2 मर्तबा आया है। ये इसी बात की तरफ इशारा है कि किस तरह नॉर्मा के दिमाग पर ये बटन सवार हो चुका है। असल में ये बटन इस कहानी में ग्रीड एंड सेल्फिशनेस यानी लालच और खुद गर्जी की अलामत बन जाता है। दूसरे दिन सुबह के वक्त जब वो अपने अपने कामों पर जाते हैं तो नॉर्मा दरवाजे के पास वाले टेबल पर जो मिस्टर स्टीवर्ट के एड्रेस कार्ड के टुकड़े पड़े होते हैं उनको उठाकर अपने पर्स में रख लेती है। अपने ऑफिस में जब कॉफी की ब्रेक होती है तो वो उन टुकड़ों को निकाल लेती है और उन्हें जोड़ कर देखती है तो उसके ऊपर मिस्टर स्टीवर्ट का नाम और टेलीफोन नंबर लिखा होता है। फिर जब लंच ब्रेक होती है और उसके पास ज्यादा टाइम होता है तो एक मर्तबा फिर उन टुकड़ों को निकालकर टेप के साथ जोड़ देती है। उसे नहीं समझ आ रही होती कि वो ये सब कुछ क्यों कर रही है, क्यों इस बात को लेकर इतनी बेचैन हो रही है। फिर शाम को 5 बजे वो उस कार्ड के ऊपर लिखे हुए नंबर पर फोन करती है। आगे से मिस्टर स्टीवर्ट बोलता है तो वो उसे कहती है कि मैं इस बारे में कुछ मजीद जानना चाहती हूँ, मेरे अंदर बहुत तजस्सुस है। तो स्टीवर्ट जवाब देता है कि ये एक फितरी अमल है, इस तरह के मामलात में ऐसे ही होता है, लेकिन मैंने जो आपको बताना था वो बता दिया है, मजीद बताने की मुझे इजाजत नहीं है। ताहम मैं आपको ये यकीन दहानी जरूर करा सकता हूँ कि ये ऑफर बिल्कुल जेन्युइन है, इसमें कोई फ्रॉड नहीं है। जो ही आप बटन को प्रेस करेंगी आपकी रकम आपको मिल जाएगी और जो शख्स मरेगा वो आपके लिए बिल्कुल अजनबी होगा, आप उसे नहीं जानती होंगी और ना ही आपको उसे मरते हुए देखना होगा। फिर वो नॉर्मा से पूछता है कि क्या मैं वो बटन यूनिट दोबारा आपके घर भेज दूं? तो नॉर्मा कहती है कि बिल्कुल भी नहीं। फिर वो गुस्से के साथ फोन बंद कर देती है। लेकिन मिस्टर स्टीवर्ट निहायत ही चालाक और इंसानों की जांच परख रखने वाला एक ज़हीन आदमी है। वो पहचान लेता है कि ये औरत जिसने खुद उसे फोन किया है और इस मामले में दिलचस्पी ले रही है, ये जरूर इस ऑफर को कबूल कर लेगी। फिलहाल वो एक कश्मकश का शिकार है और ये एक फितरी अमल है, इसलिए वो एक दफा फिर वही बटन यूनिट उनके दरवाजे के पास रख जाता है। नॉर्मा जब काम से वापस आती है तो उसी बॉक्स को दोबारा फिर वहीं पड़े हुए देखती है तो गुस्से के साथ नजरअंदाज करके ताला खोल के घर के अंदर चली आती है और अपने आप से कहती है कि अब मैं इसे उठाकर अंदर लेकर नहीं आऊंगी। लेकिन थोड़ी ही देर बाद वो दोबारा दरवाजे पर आती है और उस बॉक्स को उठाकर अंदर ले आती है। फिर वो उसे किचन के नीचे वाली अलमारियों में कहीं छुपा के रख देती है और सोचती है कि वो कल इसे बाहर फेंक देगी। अब यहाँ आप देखें कि ये औरत कितनी बेचैन है, इसे समझ नहीं आ रही कि क्या करना है और क्या नहीं। अगर इस बॉक्स को कल बाहर ही फेंकना है तो फिर वो उसे अंदर क्यों लेकर आई है, यानी उससे कोई फैसला नहीं हो पा रहा। दरअसल उसके अंदर के लालच ने उसे एक कश्मकश का शिकार कर दिया है। वो अपनी जिंदगी की महरूमियों से तंग आ चुकी है, इसलिए अब अमीर होने के इस मौके को गंवाना नहीं चाहती। शाम को जब वो आर्थर के साथ खाना खा रही होती है तो उससे पूछती है कि आर्थर, फर्ज करो ये एक जेन्युइन ऑफर हो तो क्या तुम फिर भी बटन नहीं दबाओगे? आर्थर उसकी बात सुनकर हक्का बक्का रह जाता है। वो सोचता है कि ये नॉर्मा किस किस्म की बातें कर रही है। अगर ये वाकई एक जेन्युइन ऑफर है तो क्या नॉर्मा के ख्याल में हमें ये बटन प्रेस कर देना चाहिए, यानी एक इंसान को कत्ल करके $50,000 हासिल कर लेने चाहिए। आर्थर जब ये कत्ल वाला लफ्ज इस्तेमाल करता है तो नॉर्मा को कुछ अच्छा नहीं लगता। वो कहती है कि अगर हम उस मरने वाले आदमी को जानते ही नहीं हो तो क्या फिर भी तुम इसे कत्ल ही कहोगे? ये सुनकर आर्थर बहुत हैरानगी के साथ उसकी तरफ देखता है। उसे इस बात का भी इल्म नहीं होता कि वो बटन यूनिट दोबारा उनके घर में पहुंच चुका है और नॉर्मा ने उसे किचन में छुपा कर रखा हुआ है।
نورما کہتی ہے کہ فرض کرو اس بٹن کو دبانے سے یہاں سے 10,000 کلومیٹر دور چائنا کے کسی گاؤں میں کھیتوں میں کام کرنے والا کوئی بوڑھا کسان مر جائے، یا افریقی ملک کانگو میں کسی بہت ہی بیمار شخص کی موت ہو جائے، تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ یعنی آپ دیکھیں کہ نورما کیسی عجیب عورت ہے. اس کی نظر میں ایک چینی کسان یا کانگو کے کسی باشندے کی موت کی کوئی اہمیت نہیں ہے. وہ ان کے قتل کو قتل ہی نہیں سمجھتی. اس کی یہ مضحکہ خیز دلیل سن کر آرتھر مزید حیران ہوتا ہے. وہ کہتا ہے کہ ہمیں کون سا پتا ہے کہ بٹن کو دبانے سے کس نے مرنا ہے؟ ہم کون سا اسے جانتے ہوں گے؟ ہو سکتا ہے کہ وہ مرنے والا یہی ہمارے آس پاس ہمارے محلے کا ہی کوئی آدمی ہو سکتا ہے وہ پینسلوانیا میں رہنے والا کوئی بچہ ہو، یا یہیں اگلے بلاک میں کسی گھر میں کوئی چھوٹی سی پیاری سی بچی ہو جو اس بٹن کو دبانے سے مر جائے. تو اس طرح آرتھر اور نورما کے درمیان بحث ہوتی ہے. جیسے کہ آپ کو بتایا تھا، آرتھر ایک انتہائی شریف النفس اور اخلاقی طور پر اچھا انسان ہے. وہ لالچ اور خود غرضی سے پاک ہے. وہ ایسی حرکت کبھی نہیں کرے گا. لیکن نورما بار بار اپنے عجیب و غریب دلائل کے ذریعے اسے قائل کرنے کی کوشش کرتی ہے. لیکن آرتھر کو غصہ آ جاتا ہے. وہ اسے ڈانٹ دیتا ہے کہ آئندہ میرے ساتھ اس موضوع پر کوئی بات نہیں کرنا. اس کے بعد وہ سو جاتے ہیں. جب صبح ہوتی ہے تو نورما ناشتے میں آرتھر کے لیے کچھ اسپیشل تیار کرتی ہے. شاید ایسا کر کے وہ اس کی نظروں میں اچھا بننا چاہ رہی تھی. جب وہ ناشتہ کر رہے ہوتے ہیں تو نورما ایک مرتبہ پھر اسی موضوع کو چھیڑ لیتی ہے. وہ بڑے نرم لہجے میں آرتھر سے کہتی ہے کہ تم مجھے غلط سمجھ رہے ہو. شاید تمہاری نظروں میں میں ایک سیلفش یعنی خود غرض عورت ہوں، لیکن ایسا نہیں ہے. میں ہم دونوں کے بارے میں سوچتی ہوں. میں چاہتی ہوں کہ ہم دونوں ایک اچھے اور بڑے گھر میں رہیں. کسی خوبصورت جزیرے پر ہمارا ایک شاندار بنگلہ ہو. ہم دونوں یورپ کی سیر کرنے جائیں. میرے دل میں ایک اچھی اور پر آسائش زندگی کی خواہش اصل میں ہم دونوں کے لیے ہے. میں کون سا یہ سب کچھ صرف اپنی ذات کے لیے چاہتی ہوں. تو آرتھر جواب دیتا ہے کہ ہم یہ سب کچھ ضرور حاصل کریں گے، لیکن اپنی محنت کے ساتھ، اپنی حلال کی کمائی کے ساتھ، نہ کہ اس طرح کسی انسان کو قتل کر کے. نورما آگے سے کہتی ہے کہ پتہ نہیں وہ وقت کب آئے گا. وہ جس طرح کچھ ناشکری عورتیں کرتی ہیں، آرتھر سے کہتی ہے کہ ان حالات میں تو مجھے لگتا ہے کہ ہم ساری زندگی ایسے ہی رہیں گے. میری سب خواہشیں ادھوری رہ جائیں گی. میں صرف تمہیں یہ سمجھانا چاہ رہی ہوں کہ وہ یہ سب ایک تحقیق کی غرض سے کر رہے ہیں. وہ لوگوں کا رد عمل چیک کرنے کے لیے یہ کہہ رہے ہیں کہ اس بٹن کو دبانے سے ایک آدمی مر جائے گا، لیکن میرے خیال میں مرنا کسی نے نہیں ہے. وہ صرف یہ جاننا چاہتے ہیں کہ کتنے فیصد لوگ اس طرح کی صورتحال میں کیا فیصلہ کرتے ہیں. کتنے فیصد لوگوں کا ضمیر ملامت کرتا ہے یا نہیں کرتا ہے. کتنے لوگوں میں ایسا کرنے سے گناہ کا احساس پیدا ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے. آرتھر نے اس کی بات کا کوئی جواب نہیں دیا. اسے لگنے لگا کہ اب اس عورت کو سمجھانا بالکل بیکار ہے. اس کے دماغ پر $50,000 کا نشہ سوار ہو چکا ہے. اب اسے کسی بات کی سمجھ نہیں آئے گی. وہ بڑی بے بسی محسوس کرتا ہے اور وہاں سے اٹھ کر چلا جاتا ہے. نورما جب گھر میں اکیلی ہوتی ہے تو وہ کچن کی الماری میں سے اس بٹن یونٹ کو نکال کر لے آتی ہے اور اسے اپنے سامنے ٹیبل پر رکھ لیتی ہے. وہ کافی دیر تک اسے دیکھتی رہتی ہے. پھر چابی کے ساتھ اس کے کور کا لاک کھولتی ہے اور سوچتی ہے کہ اس بٹن کو دبا دوں یا نہ دباؤں، دبا دوں یا نہ دباؤں. کافی زیادہ کشمکش کا سامنا کرنے کے بعد بالآخر وہ اس بٹن کو دبا دیتی ہے. اس دوران اسے اپنے اندر خوف کی ایک لہر محسوس ہوتی ہے. وہ گھبرا جاتی ہے کہ اس کے بٹن کو پریس کرنے کی وجہ سے دنیا میں اس وقت ایک انسان مر رہا ہوگا اور وہ اس کی قاتل ہے، کیونکہ اس نے ہی اس بٹن کو پریس کیا ہے. اب اتنے بڑے جرم کا یعنی ایک انسان کے قتل کا ارتکاب کرنے کے بعد خوف اور ڈر پیدا ہونا ایک فطری عمل ہے، لیکن تھوڑی دیر گزرنے کے بعد وہ نارمل ہو جاتی ہے. پھر وہ اس بٹن یونٹ کو اٹھا کر ویسٹ باسکٹ یعنی گھر میں پڑے کچرے والے ڈبے میں پھینک دیتی ہے اور کام میں مصروف ہو جاتی ہے. شام کو لینوکس ہل نامی ایک ہاسپٹل سے فون آتا ہے. نورما ریسیور اٹھاتی ہے تو دوسری طرف سے اسے اطلاع دی جاتی ہے کہ آپ کے ہسبینڈ مسٹر آرتھر لیوئس کو ایک سب وے ریلوے اسٹیشن پر کسی نے چلتی ہوئی ٹرین کے آگے دھکا دے دیا ہے، جس کے نتیجے میں وہ نیچے آ کر کچلا گیا ہے اور اس کی ڈیتھ ہو گئی ہے.
नॉर्मा जब ये सुनती है तो उसे यकीन नहीं आता। वो बिल्कुल गुमसुम अपना सर हिलाती रहती है और अगले ही लम्हे उसके जहन में ख्याल आता है कि उसके शौहर ने $25,000 की एक इंश्योरेंस पॉलिसी करवाई थी, दुगने तावान के साथ। यानी अगर आर्थर की हादसाती मौत होती है तो उसकी बीवी को $50,000 मिलेंगे। नॉर्मा को समझ आ गई कि उसके साथ कुछ गलत हो गया है। उसे जो $50,000 मिलेंगे वो मिस्टर स्टीवर्ट की तरफ से नहीं होंगे, बल्कि यही आर्थर की इंश्योरेंस वाली रकम होगी जो अब उसे मिलेगी। फिर वो जल्दी से वेस्ट बास्केट में से वही बटन यूनिट निकाल कर लाती है और उसे चेक करती है। उसे समझ नहीं आती कि ये बटन लकड़ी के बोर्ड के साथ किस तरह फिक्स किया गया है। वो देखती है कि उसके ऊपर कोई किले या पेच वगैरह नहीं लगे होते। वो उसे खोल कर देखना चाहती है, इसलिए वहां मौजूद सिंक के किनारे पर उसे जोर जोर से मारती है और उसे तोड़ देती है। वो देखती है कि अंदर से ये बॉक्स बिल्कुल खाली है। इसके अंदर कोई मशीनरी नहीं है, ना ही कोई ट्रांजिस्टर्स हैं, ना कोई ट्यूब्स और तारे हैं। वो बहुत हैरान होती है कि ये बटन किस तरह काम करता है, इसको पावर कहाँ से मिलती है। अभी वो इसी उलझन में होती है कि एक मर्तबा फिर फोन आता है। वो जल्दी से रिसीवर उठाती है तो दूसरी तरफ मिस्टर स्टीवर्ट बोल रहा होता है। नॉर्मा अपनी पूरी आवाज से चीख चीख कर उससे पूछती है कि तुमने तो कहा था कि इस बटन को प्रेस करने पर जिस आदमी की डेथ होगी उसे हम लोग जानते नहीं होंगे, वो हमारे लिए अजनबी होगा। यहाँ तो मेरे खुद के हस्बैंड की मौत हो गई है। तो मिस्टर स्टीवर्ट आगे से एक बड़ी ही मीनिंगफुल बात करता है और नॉर्मा से पूछता है कि माय डियर लेडी, डू यू रियली थिंक यू न्यू योर हस्बैंड? यानी मोहतरमा, क्या आपको वाकई लगता है कि आप अपने हस्बैंड को जानती थी? यहाँ पर यह कहानी खत्म हो जाती है। इस कहानी को सुनकर आपके जहन में बहुत से सवालात पैदा हुए होंगे कि इस बटन को प्रेस करने से आर्थर की मौत कैसे हो गई। हालांकि इस बटन के अंदर तो किसी किस्म की कोई मशीनरी ही नहीं है। यानी आर्थर को ट्रेन के आगे जो धक्का दिया गया है उसका इस बटन को प्रेस करने से क्या ताल्लुक है? ये मिस्टर स्टीवर्ट कौन है? इसको कैसे पता चला कि नॉर्मा ने बटन को प्रेस कर दिया है? क्या वो नॉर्मा को आर्थर की इंश्योरेंस पॉलिसी के मिलने वाले $50,000 की ही बात कर रहा था? वो किन का नुमाइंदा है और वो लोग इस तरह आर्थर को, जिसकी किसी के साथ भी कोई दुश्मनी नहीं है, कत्ल करके क्या मकासद हासिल करना चाहते हैं, वगैरह वगैरह। इस तरह की कई उलझने हैं जो आपके जहन में पैदा हुई होंगी। जैसा कि आपको बताया था कि रिचर्ड मैथीसन सस्पेंस और साइंस फिक्शन कहानियां लिखने में महारत रखता है। इसकी ये कहानी भी एक साइंस फिक्शन सस्पेंस स्टोरी है। इस तरह की कहानियों में जानबूझकर एक इबहाम, तजस्सुस और पुरस्रारियत बरकरार रखी जाती है और बहुत सी ऐसी चीजें दिखाई जाती हैं जो फिलहाल हमारे लिए पुरस्रार होती हैं और नामुमकिन लगती हैं, लेकिन आने वाले दौर में साइंसी तौर पर उनके होने का इम्कान जरूर मौजूद होता है। अब हम इस कहानी की अडाप्टेशंस यानी इसके ऊपर जो फिल्में और ड्रामे बन चुके हैं उनके बारे में थोड़ी बात करेंगे। फिर आपको इस कहानी की और ज्यादा अच्छी तरह से समझ आ जाएगी। अगर आप इस कहानी के ट्विलाइट जोन में दिखाए जाने वाले वर्जन को देखेंगे तो उसमें 2-3 चीजों का फर्क है। यानी एक तो उसमें बटन प्रेस करने पर जो इनाम की रकम है वो $50,000 की बजाय $2,00,000 है। दूसरा ये कि उसमें आर्थर की लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी का भी जिक्र नहीं है और उसमें कहानी की एंडिंग भी और तरह से होती है। यानी जब नॉर्मा बटन प्रेस कर देती है तो फौरन आर्थर की मौत नहीं होती, बल्कि वो घर में ही नॉर्मा के पास मौजूद होता है। कुछ देर में मिस्टर स्टीवर्ट एक ब्रीफ केस में $2,00,000 लेकर आता है और उन्हें देने के बाद कहता है कि वो बटन उसे वापस कर दिया जाए, क्योंकि वो उसकी रीप्रोग्रामिंग करके इन्हीं शराइत और ज़वाबत के साथ अब वो बटन किसी और को दे देंगे। फिर वो नॉर्मा की तरफ देखकर बड़े पुरस्कार अंदाज में कहता है कि ये बटन एक ऐसे शख्स को दिया जाएगा जिसे आप नहीं जानती होंगी। उसकी ये बात सुनकर नॉर्मा और आर्थर को किसी हद तक समझ आ जाती है कि ये लोग क्या गेम खेल रहे हैं। यानी इन्होंने बटन को प्रेस किया है तो किसी और की डेथ हुई है जिसे ये नहीं जानती, और अब कोई और इस बटन को प्रेस करेगा तो इनमें से किसी की डेथ हो जाएगी और जो मरेगा वो उस बटन को प्रेस करने वाले के लिए अजनबी होगा। ये ख्याल आते ही डर और खौफ के मारे आर्थर और नॉर्मा का रंग उड़ जाता है कि अब अगली बारी इनमें से किसी एक को मरना होगा। यहाँ पर वो एपिसोड खत्म हो जाती है। याद रहे कि रिचर्ड मैथीसन ने द ट्विलाइट जोन में दिखाई जाने वाली इस एंडिंग को नापसंद किया था।
وہ اس کہانی کی اسی اینڈنگ کے حق میں تھا جو ہمارے کورس میں شامل کہانی میں دکھائی گئی ہے۔ اسی طرح دی باکس مووی کے اندر بھی اس کہانی کو لے کر اس کے پلاٹ میں کچھ تبدیلی اور اضافہ کر دیا گیا ہے۔ اس میں یہ دکھایا گیا ہے کہ نورما ایک سکول ٹیچر ہے، جبکہ آرتھر امریکی خلائی ادارے ناسا میں کام کرتا ہے اور مسٹر سٹیورٹ بھی اسی ادارے میں ایک سائنسدان کی جاب کرتا رہا ہے۔ ایک دفعہ وہ کسی دوسرے سیارے پر موجود کسی مخلوق کے ساتھ رابطہ کرنے کی کوشش کر رہی تھی، جب وہاں سے کوئی الیکٹرک ویوز یا کچھ شعائیں آئیں اور مسٹر سٹیورٹ کے اوپر آ کر گری، جس کی وجہ سے نہ صرف اس کے چہرے کا ایک حصہ ضائع ہو گیا ہے بلکہ اس کے اندر بہت ہی غیر معمولی صلاحیتیں پیدا ہو گئی ہیں۔ وہ ایک بالکل نیا انسان بن چکا ہے اور اب اس دوسرے سیارے پر موجود ایلینز کے لیے کام کر رہا ہے۔ وہ اب اس دنیا کے بارے میں تحقیق کر رہا ہے کہ اسے باقی رہنا چاہیے یا اسے نیست و نابود کر دیا جائے، لیکن اس سے پہلے وہ انسانوں کی اخلاقی سطح کو چیک کرنا چاہتا ہے۔ وہ یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ انسان دولت کے حصول کے لیے کس حد تک جا سکتے ہیں، انسانوں میں خود غرضی اور لالچ کا کیا لیول ہے۔ وہ انسانوں کو یہ بات سمجھانا چاہتا ہے کہ ان کے ہر عمل کا کوئی نہ کوئی نتیجہ ضرور ہوتا ہے، انسان کو بہت سوچ سمجھ کر قدم اٹھانا چاہیے۔ اس مووی کے اندر بھی سپر ایڈوانسڈ ایلین ٹیکنالوجی کا استعمال دکھایا گیا ہے۔ مسٹر سٹیورٹ کے پاس اس بٹن یونٹ کی صورت میں ایک حیران کن آلہ ہے جو وہ لوگوں کو دیتا ہے اور ان کے سامنے ایک صورتحال پیدا کر کے پیسوں کی آفر کرتا ہے، یعنی وہ انسانوں کے ہاتھوں سے ہی انسانوں کو مروا رہا ہے۔ ایک شخص جب بٹن کو پریس کر دیتا ہے تو اگلی مرتبہ مسٹر سٹیورٹ اس شخص کا ڈیٹا فیڈ کر کے وہی بٹن آگے کسی اور کو دے دیتا ہے۔ جب وہ آدمی بٹن کو پریس کرتا ہے تو اس پہلے والے آدمی کی موت ہو جاتی ہے، پھر اس دوسرے آدمی کا ڈیٹا فیڈ کر کے وہ بٹن ایک تیسرے آدمی کو دے دیا جاتا ہے۔ وہ جب اسے پریس کرتا ہے تو اس دوسرے آدمی کی بھی موت ہو جاتی ہے۔ اس طرح سے یہ ایک چین بنی ہوئی ہے اور یہ سلسلہ جاری ہے۔ جہاں تک انعام کے پیسوں کا تعلق ہے تو ہم اندازہ لگاتے ہیں کہ وہ خود سے اپنی طرف سے پیسے نہیں دے رہا، بلکہ شاید وہ اسی بٹن کے ذریعے لوگوں کے بینک اکاؤنٹس کو بھی ایکسس کر لیتا ہے اور ایک مرنے والے کی رقم دوسرے کو اور دوسرے مرنے والے کی رقم تیسرے کو دے رہا ہے۔ تو اس طرح سے جو سائنس فکشن کہانیاں ہوتی ہیں ان میں بعض ایسی ٹیکنالوجی اور آلات دکھائے جاتے ہیں جن کی ورکنگ کی ہمیں سمجھ نہیں آتی، کیونکہ ان کہانیوں کا تعلق مستقبل سے ہوتا ہے اور ہر روز نت نئی ایجادات ہو رہی ہیں، اس لیے آنے والے دنوں میں بہت کچھ ایسا ممکن ہو جائے گا جو فی الحال ہماری سمجھ سے بالاتر ہے۔ رچرڈ میتھیسن کی وائف جس کالج میں پڑھا کرتی تھی وہاں ایک دفعہ ان کے پروفیسر نے اپنی کلاس میں اسٹوڈنٹس کے درمیان گروپ ڈسکشن کروانے کے لیے ایک ایسی ہی فرضی صورتحال پیدا کی کہ اگر کوئی آپ کو گھر بیٹھے صرف ایک معمولی سے بٹن کو دبا کر کسی انسان کو قتل کرنے کا کہے اور اس کام کے لیے آپ کو لاکھوں ڈالرز کی آفر کی جائے تو کیا آپ اس آفر کو قبول کر لیں گے؟ تو اس کے جواب میں وہاں اسٹوڈنٹس نے کافی دیر تک دلچسپ بحث مباحثہ کیا۔ اس کہانی بٹن کو لکھنے کا آئیڈیا رچرڈ میتھیسن نے وہیں سے لیا تھا۔ اب آخر میں ہم اس کہانی کے تھیم اور میسج پر بات کریں گے۔ دنیا میں ایک بڑا اہم موضوع ہے کہ انسان اخلاقی طور پر شرافت اور دیانتداری کو کیوں اختیار کرتا ہے۔ کیا وہ ایک غلط کام کو کرنے سے اس لیے باز رہتا ہے کہ ایسا کرنے پر اسے سزا ملے گی، یا وہ صرف یہ سوچ کر غلط کام کرنے سے گریز کرتا ہے کہ یہ بس ایک غلط کام ہے اس لیے میں یہ نہیں کروں گا؟ یعنی انسان کو نیک اور دیانتدار رکھنے کے لیے سزا کا خوف کس حد تک اہم کردار ادا کرتا ہے؟ کیا اگر ایک انسان کے دل سے سزا کا خوف ختم کر دیا جائے اور اسے یہ بتا دیا جائے کہ تم ایک ایسے انسان کا قتل کرنے جا رہے ہو جو تم سے ہزاروں میل دور چائنا کے کسی دور دراز کے گاؤں میں رہتا ہے اور تم یہیں اپنے گھر میں بیٹھے بیٹھے ہی صرف اپنے ہاتھ کی معمولی سی حرکت سے اسے قتل کرو گے، اس کا کسی کو پتہ بھی نہیں چلے گا اور اس کے بدلے میں سزا کی بجائے اس مرنے والے انسان کی تمام دولت تمہیں مل جائے گی، تو کیا وہ انسان اس وقت بھی شرافت اور دیانتداری کا دامن تھام کے رکھے گا، یا پھر اس ترغیب کی وجہ سے راستے سے گمراہ ہو جائے گا اور اس کے لیے اخلاقی اصولوں پر کاربند رہنا مشکل ہو جائے گا؟ اس صورتحال کو مینڈرین پیراڈاکس کہتے ہیں۔
مینڈرین سے مراد چائنیز ہے اور پیراڈاکس تضاد کو کہتے ہیں۔ انسانوں کی ایک بڑی تعداد یقیناً ایسی آفرز کو قبول کر لے گی کیونکہ فزیکل ڈسٹینس ہمارے اخلاقی رویوں میں ایک کنٹراڈکشن یعنی تضاد پیدا کرتا ہے، یا دوسرے لفظوں میں یہ کہ زمینی فاصلہ ہمارے اخلاقی رویوں پر اثر انداز ہوتا ہے۔ ہمارے اخلاقی معیارات جسمانی، زمینی یا ثقافتی فاصلوں کی وجہ سے کمزور ہو جاتے ہیں۔ ہماری نظروں سے کہیں دور تڑپ تڑپ کر مرنے والے کسی بے گناہ انسان کے قتل کی بجائے ہمارے گھر میں ہماری نظروں کے سامنے ٹوٹنے والا آئینہ ہمارے لیے زیادہ پریشانی کا باعث بنتا ہے۔ ایک انسان کا قتل جب ہماری نظروں کے سامنے ہو تو وہ ہمیں بہت متاثر کرتا ہے، لیکن ہماری نظروں سے بہت دور کسی اجنبی علاقے میں ہونے والے سینکڑوں ہزاروں قتل بھی ہمارے اوپر کوئی اثر نہیں چھوڑتے۔ ہم سے بہت دور جب کسی اجنبی انسان کا قتل ہوگا، چاہے وہ ہمارے ہاتھوں سے ہی کیوں نہ ہو، اس کی شدت ہمیں محسوس نہیں ہوتی۔ آج کی اس سائنسی اور گلوبلائزیشن کی دنیا میں بہت سے ایسے جرائم اور قتل و غارت ممکن ہو چکا ہے جس میں اپنے گھر میں بیٹھے ہی جدید ترین آلات اور ٹیکنیکس کا استعمال کر کے سینکڑوں ہزاروں میل دور موجود کسی انسان کو ٹارگٹ بنایا جا سکتا ہے۔ ڈرون، طیارے، کھلونا بم اور نت نئے وائرسز کا استعمال اس کی کچھ مثالیں ہیں۔ آنے والے دور میں اسٹیورڈ کے پش بٹن کی طرح کی بہت سی ڈیوائسز ایسے جرائم میں استعمال ہو سکتی ہیں، لیکن مینڈرین پیراڈاکس یہ بھی کہتا ہے کہ ایسے جرائم کا ارتکاب کر لینے کے بعد کے حالات ہمارے لیے بہت ساری مشکلات پیدا کر دیں گی۔ جو ہم نے سوچا ہوگا اور جو نتائج برآمد ہوں گے ان میں بھی ایک تضاد ہوگا، کیونکہ کہیں نہ کہیں ہمارے ضمیر کی خلش ہمیں بے چین رکھے گی۔ پرتگالی زبان میں ایک بہت ہی مشہور ناول ہے جس کا نام ہے دی مینڈرین۔ اس ناول کے اندر بھی اسی پیراڈاکس کو ڈسکس کیا گیا ہے۔ پرتگال میں رہنے والے ایک غریب سرکاری ملازم کے پاس ایک مرتبہ بھیس بدل کر شیطان آتا ہے اور اسے آفر کرتا ہے کہ تم صرف اپنے ٹیبل پر پڑی ہوئی بیل کو بجا کر بے پناہ دولت حاصل کر سکتے ہو، اور اس بیل کو بجانے سے چائنا میں موجود ایک بہت ہی امیر مینڈرین کی ڈیتھ ہو جائے گی اور اس کی ساری دولت تمہیں مل جائے گی۔ یہ سن کر اس شخص کے اندر کا لالچ جاگ جاتا ہے اور وہ اس آفر کو قبول کر لیتا ہے اور اس بیل کو بجا کے اس مینڈرین کا قتل کر کے اس کی ساری دولت حاصل کر لیتا ہے۔ پھر وہ ان پیسوں سے خوب عیاشی کرتا ہے، لیکن کچھ ہی دنوں بعد اسے محسوس ہونے لگتا ہے کہ اتنی زیادہ دولت اس کے لیے پریشانی کا باعث بن رہی ہے۔ اسے پچھتاوا اور ضمیر کی خلش محسوس ہونے لگتی ہے، تو وہ پھر اس مینڈرین کے بیوی بچوں کی تلاش میں پرتگال سے چل کر چائنا میں آتا ہے تاکہ ان سے معافی مانگ سکے اور انہیں ان کی دولت واپس کر سکے، لیکن وہ انہیں ڈھونڈ نہیں پاتا۔ یہی دولت اب اس کے لیے وبال جان بن چکی ہے۔ وہ اس سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہتا ہے، لیکن کوئی نہ کوئی رکاوٹ پیدا ہو جاتی ہے اور بالآخر وہ یہ تمام دولت شیطان کے حوالے کر دیتا ہے اور کہتا ہے کہ the only bread that tastes good is the bread we earn day by day with our own hands. Never kill the mandarin. یعنی وہی کھانا مزیدار ہوتا ہے جو ہم محنت کر کے اپنے ہاتھ سے کماتے ہیں، کبھی بھی کسی مینڈرین کو مت مارو۔ یہاں مینڈرین کو مارنے کا مطلب یہی ہے کہ دولت کے حصول کے لیے کسی دوسرے انسان کو نقصان مت پہنچاؤ، کیونکہ جیسا آپ نے سوچا ہوگا نتائج ویسے نہیں نکلیں گے۔ چند روپوں کی خاطر جو دوسروں کے لیے گڑھا کھودے گا، ممکن ہے وہ خود ہی اس گڑھے میں گر جائے۔ اس کہانی بٹن میں بھی ہم نے دیکھا کہ نورما نے جیسا سوچا تھا نتائج اس کے بالکل برعکس نکلے۔ اس کے لالچ اور خود غرضی نے اس سے اس کے شوہر کو ہی چھین لیا اور وہ انجانے میں اپنے ہی ہاتھوں سے اسے قتل کر بیٹھی۔ اور آخر میں جب مسٹر اسٹیورڈ نے اسے کہا کہ کیا آپ اپنے ہسبینڈ کو جانتی تھی، تو اس کے اس جملے نے آرتھر کے کردار کو بھی پراسرار بنا دیا ہے۔ نورما کے ساتھ اس کے ہسبینڈ کے طور پر رہنے والا یہ شخص حقیقت میں کون تھا؟ مسٹر اسٹیورڈ نے اسے نورما کے ہاتھوں سے قتل کیوں کروایا ہے؟ ہمیں ان باتوں کا کچھ نہیں پتا۔ اس کہانی میں واقعات سے لے کر کرداروں تک ہر جگہ ایک مسٹری ہے اور سسپینس ہے، ایمبیگویٹی یعنی ابہام اپنی جگہ پر برقرار ہے۔ تو جیسے آپ کو بتایا تھا کہ اسپیکولیٹو اور سائنس فکشن کہانیوں میں ایسی ہی حیرت انگیز اور پراسرار چیزیں شامل ہوتی ہیں۔
ہمیں ان کی سچائی تک پہنچنے کی بجائے رائٹر کا جو اصل پیغام ہے اس کو سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ جہاں تک اس کہانی کے تھیم اور میسج کا تعلق ہے، میرے خیال میں وہ آپ کو بہت حد تک سمجھ آ چکا ہے۔ تو اس طرح سے ہم اس کہانی کو 5 ہیڈنگز میں کافی تفصیل کے ساتھ ڈسکس کر چکے ہیں۔ آپ اپنی کتاب سے اس کا اوریجنل ٹیکسٹ پڑھ لینے کے بعد ایک دفعہ دوبارہ اسی ویڈیو کو دیکھنا، پھر آپ کا اس کہانی کے بارے میں کانسیپٹ بالکل کلیئر ہو جائے گا، اور آپ کے لیے اس کی اردو ٹرانسلیشن اور شارٹ کویسچنز وغیرہ کو تیار کرنا بھی بہت آسان ہو جائے گا۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں، میں آپ کے لیے ایسی بہت سی ویڈیوز بناتا رہوں گا۔ تھینک یو سو مچ۔